अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू योर ऑन शो भूजो तो जीतो। मैं आपकी होस्ट अलीना हारून। आज हम हैं फोर्टिस के शॉपिंग मॉल में, जहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है वो रश है, बहुत ज़्यादा जो है वो लोग आए हुए हैं, क्योंकि मॉल्स में आजकल जो सबसे अच्छी बात ये है कि सिर्फ ये नहीं कि आप शॉपिंग करें, यहाँ पे यू मे हैव अमेजिंग कैफ़े, जहाँ पे आपको चाइनीज़, पाकिस्तानी बर्गर्स, हर फास्ट फूड, हर तरह का जो है वो खाना मिलेगा। उसके अलावा आप यहाँ पे मूवी देख सकते हैं, उसके अलावा आप शॉपिंग कर सकते हैं, उसके अलावा बच्चों को फनलैंड लेके जा सकते हैं। तो हर किस्म की जो ऑडियंस है वो जो है वो मॉल में आई होती है, जिसकी वजह से मॉल में जो मज़ा भी आता है और रश भी जो है वो अट्रैक्टिव होता है। तो इन तमाम लोगों से है वो हम बातें करेंगे, उनको लाहौर न्यूज़ की तरफ से बहुत ज़्यादा गिफ्ट देंगे, उनका छुपा हुआ टैलेंट स्क्रीन पर लेकर आएंगे। तो आए लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? फातिमा। क्या करते हो? पढ़ती हो? या मैट्रिक में? मैट्रिक। ओके। मॉल में आज क्या करने आए हो? शॉपिंग करने आई हूँ सर्दियों की। क्या खरीदा? कपड़े खरीदने हैं। ले लिए? नहीं अभी ले रहे हैं। ओके, मुझे बताओ किस कंट्री की लड़की ने आईफिल टावर से शादी की थी? आईफिल टावर से? ऑस्ट्रेलिया? चाइना? यूरोप? इंग्लैंड? पाकिस्तान? इंडिया? इंडिया? और कौन सा? मतलब उसकी बहुत ज़्यादा स्टेट्स हैं। अमेरिका? लैटिन अमेरिका। क्या सुनाओगे, क्या शेयर करोगी? मैं ब्यूटी टिप शेयर करूँगी। बालों पे अंडा और दही मिला के लगाने से बाल बहुत लंबे हो जाते हैं, घने हो जाते हैं और अच्छे। वेरी नाइस। ये ले लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए। थैंक यू। यू वेलकम जी। बिल्कुल यही है वो मुल्क, और अमेरिका की ही लड़की थी जिसने आईफिल टावर से जो है वो शादी की थी, और इन्होंने जो टिप दी दही अंडे वाली, ये चीज़ें जो हैं बिल्कुल नॉर्मल सी चीज़ें हैं, लेकिन ये आपके बालों पे जो है वो एक बहुत ही अच्छा असर डालती हैं। तो ज़रूर लगाएं, किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? अनीस। अनीस क्या करते हो? मैं जॉब करता हूँ। ओके, अच्छा मुझे बताएं आज मॉल में कैसे आना हुआ, जॉब के सिलसिले में आए हो या घूमने आए हो? मैं जॉब करता हूँ यहाँ, तो मैं एंजॉयमेंट के लिए आया हूँ। अच्छा, मूवी देखने आए हो? यस, मैं मूवी। कौन सी? जो अभी रिलीज होनी है, वो पहले उसका एड देखने आया हूँ मैं कि कब लगेगी वो। अरे वाह, एड देखने के लिए आप मॉल तक चल गया? मैं देख ले। दैट्स वेरी नाइस। चलो जी, प्लीज सामने देखें। आप मुझे बताएं कि मॉल में जब आप कभी आते हैं तो मोस्टली क्या खाते हैं? मैम यहाँ से जो इकोनॉमिक लोग खाते हैं। ओके, चलिए जी सवाल करें। यस मैम। मुझे आप बताएं वो कौन सा मुल्क है जहाँ पर मियां बीवी यानी कि लड़का लड़की की शादी कराने से पहले उनके दिमाग का टेस्ट लिया जाता है? मैम सिंगापुर। पाकिस्तान तो ऑब्वियस नहीं होगा। मैम यूरोपियन कंट्रीज में से होगा। अमेरिका? जापान। क्या शेयर करोगे? चोंग। I have not a good voice, but just try. साहिल पे खड़े हो तुम्हें क्या गम, चले जाना मैं डूब रहा हूँ, अभी डूबा तो नहीं हूँ, ए वादा फरामोश मैं तुझसा तो नहीं हूँ। थैंक यू। वेरी नाइस। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए। थैंक यू। यू वेलकम जी। नाजरीन, इन्होंने बहुत अच्छा जो है वो एक सॉन्ग सुनाया। ओके, फिर अगेन मैं रिपीट करूँ, पहले भी अक्सर प्रोग्राम में करती हूँ, सॉन्ग अच्छा इसलिए नहीं था कि इनकी आवाज़ अच्छी थी, अच्छा इसलिए था देखिए वो सच बोल रहे थे, शोकियाँ नहीं मारे थे, झूठ नहीं बोल रहे थे, और कॉन्फिडेंस उनका बहुत अच्छा था। तो इस तरह जब कॉन्फिडेंट और एनर्जेटिक लोग प्रोग्राम में पार्ट लेते हैं तो मुझे भी अच्छा लगता है। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है? आसफ बुरहान। क्या करते हो? जॉब करता हूँ, मैकेनिकल इंजीनियर। ओके, मॉल में आज कैसे आना हुआ?
فرینڈز وغیرہ آئے ہوئے تھے, انہوں نے کہا کہ آپ بھی آ جائیں, تو پھر وہ آگے اور شاپنگ وغیرہ بھی کرنی ہے. چلو جی, مجھے بتاؤ وہ کون سا پرندہ ہے جو 400 کلومیٹر پر آر کے حساب سے اڑتا ہے؟ نام تو نہیں پتا, لیکن آئی تھنک سائبیریا سے وہ پرندہ میرے خیال سے اڑتا ہے. کیا سناؤ گے؟ گانا. کیسے بتائیں کیوں تجھ کو چاہیں یارا, بتا نہ پائیں باتیں دلوں کی, دیکھو جو آ کے تجھے سمجھائیں. تو جاننا نگاہوں میں دیکھو میری جو ہے بس گیا, وہ ہے تم سے ملتا ہو بہو. او ہوئے ہم بیگانے بھی تم ہو کے اور کے, دیکھو تم جو میرے ہی بنے, افسوس ہوتا ہے دل بھی یہ روتا ہے, سپنے سنجوتا ہے بدلا ہوا ایسے ہے, ہم کو گلے ہے تم سے نہ جانے کیوں. اچھی آواز ہے, گاتے رہتے؟ نہیں, اسکول میں ناطے وغیرہ پڑھتا تھا. نعت ماشاء اللہ ایک اپنی بہت پیاری چیز ہے. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لے کے تھینک یو سو مچ. یو ویلکم. سو فنی جو اس نے وہ جواب دیا, مجھے تو خود سمجھ نہیں آتی کبھی کبھی کہ میں آپ لوگوں کے ایسے آنسرس کو کیسے سیکنڈ کیا کروں, کیونکہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں ہمیں ان کا خیال رکھنا پڑتا ہے, ہمیں احتیاط کرنی پڑتی ہے. وہ کہتے ہیں نا, لفظ تو بولتا تو بچہ بھی ہے جب پیدا ہوتا ہے, آبا جابا جا بولنا شروع کرتا ہے, لفظوں کا صحیح استعمال بہت کاؤنٹ کرتا ہے. کب کہاں پہ کیا ورڈ یوز کرنا چاہیے, دس از سم تھنگ ویری ویری امپورٹنٹ. کسی اور سے بات کریں. آج آپ نے کہا جی. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ شاہد. آپ کا نام؟ فجر. کون سی کلاس میں؟ 2. آپ کیا کرتے ہیں؟ جی میں آرمی سے ریٹائرڈ ہوں. اوکے, تو مال میں آج کیسے آنا ہوا؟ فیملی شاپنگ. اپنے لیے کیا لیا؟ اپنے لیے تو کچھ نہیں, بیگم کی برتھ ڈے تھی, اس کو گفٹ لے کے دیے. زبردست. چلے جی, مجھے بتائیں دنیا کا سب سے امیر ملک کون سا ہے؟ رچ. میری نظر میں تو پاکستان ہی ہے اگر محنت کی جائے تو. ابھی اس وقت تو یونائٹڈ اسٹیٹس ایز فار ایز ریسورسز. چلے ایک بتا دینا, نام لے لیں. کس کا نام؟ یونائٹڈ اسٹیٹ. ڈن ہے جی. ہاں آپ بتائیں کیا سنائیں گی؟ پوئم. Red light, what do you say? I say stop and stop right away. Yellow light, what do you say? I say start and start right away. Green light, what do you say? I say go and go right away. Wow! Very nice, beta. Lahore News ki taraf se aap logon ke liye. تھینک یو. یو ویلکم جی. یہ اب دیکھیں, آپ کو میں نہیں بتانا, اب آپ بتائیں. شینگن اسٹیٹس بھی بہت زیادہ ہیں, اب آپ بتا دیں. یونائٹڈ اسٹیٹس سب کچھ ہے. آپ نے ایگزیکٹ نام بتانا ہے کہ وہ کون سا ملک ہے جو دنیا میں سب سے زیادہ رچ ہے, یعنی کہ اس کے ذرائع وغیرہ جو آپ کہہ دیتے ہیں وہ کتنے ہیں. دس از سم تھنگ امپورٹنٹ. اب آپ مجھے سے آپ کہہ رہے ہیں یورپ, اب میں کیا کروں؟ پوائنٹ کے اوپر جواب دیں. کسی اور سے بات کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ جی محمد حفیظ. آپ کا نام؟ ہیرا. ہیرا کون سی کلاس میں؟ 3 میں. آپ کیا کرتے ہیں؟ جی بزنس ہے میرا. کس چیز کا بزنس؟ آئرن کا. آئرن بزنس ہے میرا. آئرن لوہے کا. لوہے کا کیا کرتے ہیں؟ لوہے سے. لوہے کا اسکریپ کا کام ہے. واؤ. چلے جی, مجھے بتائیں, وہ کہتے ہیں لوہا ہی لوہے کو کاٹتا ہے, ایسا ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے جی. وہ کیسے ہوتا ہے؟ ہارڈ چیز ہارڈ چیز کو کاٹ لے گی. لوہے کو تو کچھ اور بھی کاٹ سکتا ہے کہ لوہا ہی کاٹے گا؟ لوہا ہی کاٹے گا. واو. چلے جی, سب آ جائے گی اور لوہا کاٹے گا. ارے واو. سوال کرتے ہیں آپ سے, ٹھیک ہے؟ دنیا میں سب سے اونچی آواز کس چیز کی ریکارڈ کی گئی ہے؟ سوری سوری ہے. سوری. اور آپ؟ چلو بیٹا,
सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसलम अलैका या हबीब अल्लाह। तमन्ना मुद्दतों से है जमाल मुस्तफा देखूं, तमन्ना जिनके दम कदम से सुबहाने भी रोशनी पाई, वो जिनके सुबहदम से सुबहाने भी रोशनी पाई, मुनव्वर कर दिया जिसने फिजा वो रहनुमा देखूं। तमन्ना اللہ شاباش۔ اور آپ کیا سنائیں گے، کیا شیئر کریں؟ کچھ نہیں بچی نے سنا دی۔ اوکے، لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے، تھینک یو بیٹا۔ جی بہت پیاری بچی تھی، اور ماشاء اللہ نعت ویسے ہی جو ہے وہ بہت خوبصورت ہوتی ہے، تو اس نے جو ہے وہ جب نعت سنائی تو وہ کہتے ہیں نا شو اور بھی اچھا ہو گیا، کیونکہ جب اللہ کا نام لیا جاتا ہے تو ہر چیز اور بھی زیادہ اچھی ہو جاتی ہے، خوبصورت ہو جاتی ہے۔ کسی اور سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کا نام؟ میرا نام زاہدہ۔ کیا کرتی ہیں آپ؟ میں ہاؤس وائف۔ آج باہر کیسے آنا ہوا؟ بس آؤٹنگ پہ۔ چلے جی، شاپنگ کرنے آئیں، کچھ کھانے کے لیے آئی ہیں؟ نہیں، شاپنگ کرنے۔ ہاں چلے، سوال کریں آپ سے۔ ہاں جی، مجھے بتائیں وہ کون سا ملک ہے جہاں پہ شادی کرانے سے پہلے لڑکا لڑکی کے دماغ کا علاج کا ٹیسٹ لیا جاتا ہے، یعنی کہ لڑکا لڑکی کا دماغ ٹھیک ہے یا نہیں، یہ ٹیسٹ لیا جاتا ہے شادی کرانے سے پہلے۔ یہ کون سا ہے، امریکہ ہے؟ اسلامی ملک ہے؟ یورپ وغیرہ میں ایسا ہے۔ نام بتائیں ملک کا۔ یورپ میں۔ کیا سنائیں گے آپ، کیا شیئر کریں گے؟ میں آلو بھرے پرانٹھوں کا۔ آج کل سردی ہیں، نئے آلو ہیں، آلو بھرے پرانٹھوں کی ترکیب میں بتاتی ہوں۔ پہلے آلووں کو بوائل کر لیں، اور پھر اس کے بعد اس کو اپنا اس کو کر کے پیس کے اس میں نمک مرچ وغیرہ سارا کچھ ڈال دینا ہے، اور پھر چھوٹے چھوٹے پیرے کر کے آٹے کے پھر اس کو بار لینا ہے، تو آلو کے ساتھ پھر اس کی روٹی بنا کے تو توے پہ ڈال دیں، اور پھر وہ آلو پورے پرانٹھے تیار۔ ویری نائس۔ لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے۔ جی انہوں نے جو ہے وہ آج آلو کے پراٹھے کی ریسیپی بتائی۔ اوکے، آلو کے پراٹھے جو ہیں وہ میری فیوریٹ ہیں، یعنی کہ مجھے آلو کے پراٹھے بہت پسند ہیں۔ کوئی بھی چیز ہوگی، آئی ول پریفر ٹو ایٹ آلو کا پراٹھا ود املی کی چٹنی، اللہ۔ اور خاص طور سے جب اس میں لائک جب میری ماما بناتی تھی وہ بیسٹ بناتی تھیں۔ لوگ جو ہے وہ موسی آلو کے پراٹھے میں بہت زیادہ چیزیں ایڈ نہیں کرتے، بٹ آئی ہائیلی ریکمینڈ کہ آپ اس میں انین، اس میں انار دانا، وہ سوکھا دھنیا اور پھاسلے اور سب کچھ جو ہے وہ آپ اس میں ایڈ کرتے جائیں تو وہ اور بھی زیادہ مزے کے لگیں گے، یو نو، خالی آلو نہیں۔ کسی اور سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے؟ نورین سلیم۔ کیا کرتی ہیں؟ میں بی ایس سی کرتی ہوں۔ اوکے، مجھے بتاؤ گرم اور ٹھنڈے پانی میں سے کون سا زیادہ جلدی فریز ہو جاتا ہے؟ گرم پانی۔ کیوں؟ گرم پانی کیوں بولا ہے؟
बस मुझे लगा गरम पानी। गरम पानी इज़ द राइट आंसर। आपको ये नहीं पता क्यों, पर कोई बात नहीं, क्लैपिंग करो। और सारा दिन क्या करती हो? पहले कॉलेज, कॉलेज से बाद घर आके सो देते हैं, फिर मामा के साथ थोड़ा सा हेल्प करा देती हूँ, और फिर बस मोबाइल, इंस्टाग्राम वगैरह। चले जी, आप मुझे बताएंगे आप मेरे साथ क्या शेयर करेंगे? ब्यूटी टिप शेयर करूँ? अगर आपके हेयर्स थोड़े ड्राई हैं तो उसमें आप आमंड ऑयल ले लें, और लेमन का जूस ले लें, और एलोवेरा को मिक्स करके आप हेयर्स पे लगा लें, और 15 मिनट्स या फिर 2 आवर्स उसको लगा रहने दें, और फिर बाद में उसको आप वार्म वाटर से वॉश कर लें। तो आगे वेरी नाइस, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लेंगे। थैंक यू। थैंक यू। यू वेलकम जी। इन्होंने जो है वो बालों की एक अच्छी टिप बताई है, आप ज़रूर ट्राई करें। अच्छा लगा उसने बोला मैं कॉलेज से आने के बाद सोती हूँ, उसके बाद मैं अपनी मम्मा की हेल्प करती हूँ। वट एवर कि शी इज़ अ स्टूडेंट, मगर वो अपनी मम्मा की हेल्प करती है, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो जितनी भी लड़कियाँ हैं घर में, वो बिल्कुल ये ना करें कि बैठी रहा करें, अपने पेरेंट्स की हेल्प किया करें। वट एवर किसी भी लिहाज से आप करें, जॉब करके करें, घर का काम करके करें, आपको सोसाइटी का पार्ट होना चाहिए। आपको यूजलेस नहीं होना चाहिए कि आपका होना कि अगले को आवाज़ आर करे, बल्कि आपका होना हमेशा फ़ायदा मंद होना चाहिए। जी नाज़रीन, टाइम हो गया है एक ब्रेक का, सो लेट्स हैव अ ब्रेक।